अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो है बीवी के हुकूक। यानी कि इससे पहले के वीडियो में मैंने चंद बातें शोहर के हुकूक के ताल्लुक़ से रखे थे, कुछ हदीसें रखे थे। तो दोस्तों, आज का उन्वान है बीवी के हुकूक, क्योंकि शोहर के तो हुकूक मैंने रख दिए थे। फिर कुछ मेरे दोस्त इंतज़ार कर रहे थे कि बीवी के हुकूक क्या है, तो मैंने चंद हदीसें रखा हूँ। इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ मैं आपको पढ़ के बोलता हूँ। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं बीवी के हुकूक। तो पहली मेरी हदीस है दोस्तों, इब्ने माजा, हदीस नंबर 3678। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अल्लाह, मैं दो कमज़ोरों, एक यतीम और एक औरत का हक़ मारने को हराम करार देता हूँ। यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि दो यतीमों के हक़, पहला हक़ यतीम का, दूसरा हक़ एक औरत का। शौहर अपनी बीवी का हक़ पूरा पूरा देना चाहिए। हर चीज़ से शौहर अपनी बीवी को देखना चाहिए। तो आइए हम दूसरी हदीस के पास बढ़ते हैं दोस्तों। सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 6580। तो दोस्तों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन तुम सब हक़दारों के हुकूक इनको अदा करोगे, हत्ता कि इस बकरी का बदला भी जिसके सींग तोड़े जाएंगे। यानी कि सींगों वाली बकरी से पूरा पूरा हिसाब लिया जाएगा। यानी कि इस हदीस से हमको ये पता चलता है दोस्तों, किसी का हक़ मारे, यानी कि शोहर अपनी बीवी का हक़ मारा या किसी यतीम का हक़ मारा, तो उसका बदला हमको मैदान महशर में चुकाना पड़ेगा। मिसाल के तौर पर दो बकरी अगर लड़े आपस में, तो जिसका सींग टूट जाए उस सींग वाली बकरी से भी मैदान महशर में उसका हिसाब लिया जाएगा। यानी कि दोस्तों, इस हदीस से हमको ये पता चलता है कि अपनी बीवी का हक़ कभी ना मारो, यानी कि उसका हक़ दो आप। तीसरी हदीस के पास बढ़ते हैं। हदीस है इब्ने माजा की हदीस है दोस्तों, हदीस नंबर 1850। एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, बीवी का शोहर पर क्या हक़ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शोहर खाए इसको भी खिलाएं, जब खुद पहने शोहर तो बीवी को भी पहनाएं, इसके चेहरे पर ना मारें, इसको बुरा भला ना कहें, और अगर इससे ताल्लुक़ इख्तियार ना करे तो भी इसे घर से ना निकालें। तो दोस्तों, इस हदीस में हमको ये पता चलता है कि शोहर अपनी बीवी के हक़ में, यानी जो शोहर खुद खाता है, जैसे कि मिसाल के तौर पर शोहर बिरयानी खा रहा है, बीवी को अपने दाल रोटी खिला रहा है, तो ये नाइंसाफ़ी है दोस्तों। शोहर बीवी को भी वही खिलाए। और जो शोहर अच्छे अच्छे कपड़े अपने आप पे पहनता है, तो वो अपनी बीवी को भी पहनाए, वो उसका हक़ है बीवी का। तो दोस्तों, जब किसी बात पर लड़ाई हो जाए अपनी बीवी से, तो शोहर उनके चेहरे पर ना मारें, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अपनी बीवियों के चेहरे पर ना मारे। हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और एक हदीस में भी फरमाया कि जानवरों के चेहरे पर ना मारें। तो सोचो, जानवरों के चेहरे पर ना मारने का मतलब है, तो ये तो बीवी तो हमारी बीवी है, एक इंसान है, तो उसके चेहरे पे अगर मारेंगे तो
تو اللہ تعالیٰ کتنی بڑی سزا دے گا آپ لوگوں کو، یہ آپ لوگ ہی طے کر لیجئے۔ کیونکہ شوہر اپنی بیوی کو نہ مارے، شوہر بیوی میں کسی بات میں اختلاف ہو جائے تو بیوی کو شوہر گھر سے باہر نہ نکالے، یہ فرما رہے ہیں حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو دوستوں اس حدیث سے ہم کو یہ پتہ چلتا ہے کہ بیوی کے کتنے حقوق ہے، پہننے کے معاملے میں، کھانے کے معاملے میں، اور لڑائی ہو جائے تو بیوی کو اپنے گھر سے شوہر نہ نکالے۔ تو دوستوں یہ حدیث میں ہم کو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ آپ لوگ بیوی کو اچھے سے اچھا پہنائیں، اڑائیں، کھلائیں اور اسے نہ ماریں، منہ پر یا چہرے پر کہیں مت ماریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کا حساب آپ کو میدان محشر میں چکانا پڑے گا۔ تو دوستوں سمجھ جائیے، جو بھی شوہر بیوی کو مارتا ہے تو اسے سمجھنا چاہیے کہ ہمارے دین اور اسلام میں شوہر اپنی بیوی کے حقوق کیا ہے۔ کیونکہ دوستوں آج کل کے معاشرے میں جو چل رہا ہے، جو ہو رہا ہے، کیونکہ شوہر اپنی بیویوں کو مارتے ہیں، گالی گلوچ کرتے ہیں اور بہت سارے چیزیں کرتے ہیں، تو دوستوں یہ نہ کریں، کیونکہ آپ کو اس کا حساب اوپر چکانا پڑے گا، آپ جہنم کی آگ میں جلیں گے۔ کوئی شوہر ایسے ہوتے ہیں دوستوں جو شراب نوشی کرتے ہیں اور شراب پیتے ہیں، پھر اس کے بعد گھر پر آتے ہیں، پھر اپنی بیوی سے لڑتے ہیں، پھر آس پڑوس میں لڑتے ہیں، آس پڑوس والوں کو گالیاں دیتے ہیں، اپنی بیوی کو گھر سے نکالتے ہیں اور اس کو گالیاں دیتے ہیں بیوی کو، اور اسے مارتے ہیں، اس کے ماں باپ کو بھلا برا کہتے ہیں۔ تو دوستوں اس کا ایک ایک چیز کا حساب آپ کو میدان محشر میں دینا پڑے گا۔ تو دوستوں آپ سنبھل جائیے، کیونکہ میدان محشر کا وہ خوفناک منظر آپ لوگ کو نہیں پتہ، تو آپ لوگ قرآن ترجمے سے پڑھیے اور حدیث ترجمے سے پڑھیے، ہمارے دین اور اسلام میں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، ماں باپ کا حق کیسے دینا ہے، بیوی کا حق کیسے دینا ہے، بچوں کا حق کیسے دینا ہے، تو سارے کچھ ہمارے قرآن اور حدیث میں سارا کچھ ہے۔ دوستوں آپ ترجمے سے قرآن پڑھیے، ترجمے سے حدیث پڑھیے، تو آپ لوگ کو پتہ چلے گا کہ ہمارا اسلام کیا چیز ہے۔ تو دوستوں سنبھل جائیے۔ چوتھا ہمارا ایک سورہ ہے دوستوں، سورہ نساء، سورہ نمبر 4 آیت نمبر 24۔ تو دوست رب العزت کیا فرما رہے ہیں قرآن میں؟ شوہر والی عورتیں مگر وہ جو تمہاری ملکیت میں آ جائیں، اللہ تعالیٰ نے یہ احکام تم پر فرض کر دیا ہے، اور ان عورتیں تمہارے لیے حلال کی گئی ہیں، اپنے مال کے مہر سے تم ان سے نکاح کرنا چاہو، اس لیے جن سے تم فائدہ اٹھاؤ انہیں ان کا مقرر کیا ہوا مہر دے دو، اور مقرر ہو جانے کے بعد تم آپس کی رضامندی سے جو طے کر لو اس میں تم پر کوئی گناہ نہیں، بے شک اللہ تعالیٰ علم والا اور حکمت والا ہے۔ تو دوستو ہم کو اس سورہ نساء میں اس آیت میں ہم کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت کیا فرما رہے ہیں۔ تو جو شوہر اپنی بیوی کے ساتھ نکاح کرتا ہے تو مہر باندھتا ہے کچھ، یعنی کہ کوئی 10,000، کوئی 5,000، کوئی 50,000، کوئی 1,00,000۔ تو دوستوں اس مہر کو آپ ادا جلد سے جلد کر لیجئے، کیونکہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں مومنوں۔ اگر آپ کی بیوی آپ کو مہر اگر اسی ٹائم پہ کچھ طے کر رہی ہے، کچھ کم کر رہی ہے، کچھ زیادہ کر رہی ہے، تو آپس رضامندی سے آپ کر سکتے ہیں، اپنے بیویوں کو آپ اپنا مہر ادا کر دیجئے، کیونکہ مرنے کے بعد لاش کے سامنے لڑکی کو لاتے ہیں یا عورت کو لاتے ہیں اور اس سے کہلواتے ہیں گھر والے میں معاف کر دی میں۔ تو دوستوں ایسا نہیں ہوتا ہے۔ دوستوں دنیاوی زندگی زندے رہ تک آپ ان کا مہر ادا کر دیجئے، نہیں تو میدان محشر میں ہماری پکڑ ہوگی۔ تو انشاءاللہ تعالی عزیز آپ لوگ اپنے بیویوں کا مہر دیجئے۔
चौथी हदीस के पास जामे तिरमिज़ी की हदीस है दोस्तों 1162। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान में सबसे कामिल मोमिन वो है जो सबसे बेहतर अखलाक वाला हो, और तुम में सबसे बेहतर वो है जो अखलाक में अपनी औरतों के हक़ में सबसे बेहतर हो। तो दोस्तों इस हदीस से हमको ये पता चलता है कि जो अखलाक वाला मर्द है, जो अखलाक वाले मर्द हजरात हैं, वो अपनी बीवी का हक़ सबसे पहले दें। पांचवी हदीस के पास बढ़ते हैं। सही बुखारी की हदीस है दोस्तों, हदीस नंबर 5204। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में कोई शख्स अपनी बीवी को ग़ुलामों की तरह ना मारे कि फिर वो दूसरे दिन इसके साथ फिर जमा हो जाएं। तो दोस्तों इस हदीस में हमको ये पता चलता है कि अपनी बीवी को ग़ुलामों की तरह ना सलूक करें, उनके साथ हुस्न सलूक रखें, क्योंकि दोस्तों मैदान महशर में हमारी पूछ होने वाली है। तो इसलिए दोस्तों उनको ग़ुलामों की तरह मत सोचिए, अपने दिमागों से निकाल दीजिए। वो भी किसी की बेटी है, वो भी किसी की बहन है। इन औरतों को ग़ुलामों की तरह ना रखें और इनको ग़ुलामों की तरह ना मारें। तो दोस्तों इस हदीस में ये पता चलता है कि ग़ुलाम मत समझो अपनी बीवियों को। तो चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं अगले सूरे की तरफ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं सूरे तहरीम, सूरा नंबर 66 आयत नंबर 6। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में फरमा रहे हैं, ऐ ईमान वाले तुम अपने आप को और अपने घर वालों को इस आग से बचाओ जिसका ईंधन इंसान है और पत्थर जिस पर सख्त दिल मजबूत फरिश्ते मुकर्रर हैं, बल्कि जो हुक्म दिया जाए वो हुक्म बजा लाते हैं। तो दोस्तों फरिश्तों को बोल रहे हैं कि जो अल्लाह ताला हुक्म देता है उसी को आप बजा लाओ, यानी कि उसको पूरा करके रहो। यानी कि फरिश्ते अल्लाह ताला का हुक्म पर बजा लाते हैं। तो दोस्तों इस हदीस में हमको ये पता चलता है कि अपनी बीवियों, अपने घर वालों और आस पड़ोस के लोग जो भी किसी को तकलीफ़ पहुंचाएगा तो वो जहन्नुम का ईंधन बन जाएगा। यानी कि फरिश्ते नाफरमानी नहीं करेंगे। जो भी आप बोलेंगे, जो भी आप गाली गलौज देंगे, जो भी आप सलूक करेंगे पड़ोसियों के साथ, घर वालों के साथ, बीवी के साथ, माँ बाप के साथ, बहनों के साथ, वो सब फरिश्ते अच्छी तरह से लिखते हैं। तो इस हदीस से हमको ये पता चलता है कि इंसान जहन्नुम का ईंधन है। तो दोस्तों जहन्नुम का ईंधन मत बनिए, अच्छे अखलाक लाइए, अपनी ज़िंदगी को संवारें, अपनी जन्नत की तरफ बढ़ें, दोज़ख की तरफ ना बढ़ें। क्योंकि दोस्तों जहन्नुम का ईंधन जो है इंसान है। तो इसलिए दोस्तों आपसे मेरी गुजारिश है कि आप लोग अपने आस पड़ोस, बीवी, बच्चों, माँ बाप, बहन, भाई सबके साथ अच्छा सलूक करिए। दोस्तों आइए हम बढ़ते हैं आखिरी हदीस की तरफ। सही बुखारी हदीस नंबर 5200। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से हर एक हाकिम है और हर एक से इसकी रिवायत के बारे में सवाल होगा। मर्द अपने घर वालों पर हाकिम है, औरत अपने शोहर के घर और इसके बच्चों पर हाकिम है। तुम में से हर एक का हाकिम है और हर एक से इसका हिसाब सवाल होगा। तो दोस्तों इस हदीस से हमको ये पता चलता है कि शोहर अपने बीवी पर हाकिम है और बीवी अपने घर और बच्चों के ऊपर हाकिम है। शोहर
اپنی بیوی کو اچھے اخلاق سکھا سکتا ہے، اچھی باتیں بتا سکتا ہے، اسلام کی طرف توجہ دلا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر قرآن پڑھیے، نماز پڑھیے، حدیثیں پڑھیے، قرآن ترجمے سے پڑھیے۔ تو یہ شوہر کا فرض ہے اپنی بیوی کے اوپر کہ اپنی بیوی کو اچھا صحیح راستہ بتائیں۔ تو بیوی حاکم ہے اپنے بچوں پر، تو بیوی اپنے بچوں کو یہ سب سکھا سکتی ہے، جیسے کہ قرآن پڑھو بچوں، نماز پڑھو بچوں، اور اچھے کام کرو، جھوٹ مت بولو، چوری مت کرو۔ اس حدیث کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دوستوں، میاں بیوی مل کر اچھا ایک ماحول بنا سکتے ہیں، اپنے گھر کا اسلامک ماحول بنا سکتے ہیں دوستوں۔ تو اگر آپ اپنی بیوی کو اور بیوی اپنے بچوں کو اگر اچھے اخلاق نہیں سکھائے، آپ کو اس کا انجام آپ کو میدان محشر میں بھگتنا پڑے گا، کیونکہ کھلے لفظوں میں حدیث ہے دوستوں، اگر نہیں سکھائے، نہیں اچھے اخلاق دیے میاں بیوی، کیونکہ حاکم ہے وہ، اس کا سوال میدان محشر میں آپ لوگوں کو کیا جائے گا کہ آپ نے کیوں نہیں کیا دوستوں۔ تب جا کے ایک اچھی بہتر زندگی ہم لوگ جی سکتے ہیں آگے۔ قرآن اور حدیث پڑھیے اور قرآن ترجمے سے پڑھیے، جہاں تک ہو سکا کہ بیوی کے حقوق کیا ہے۔ تو شوہروں کو یہ علم رہنا چاہیے کہ دوستوں ہمارے اسلام میں کیا چیز جائز ہے، کیا چیز ناجائز ہے، کیسے ہم بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اپنے ماں باپ کے ساتھ، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ۔ تو دوستوں ہر کسی کا حقوق آپ کو دینا ہے، کیونکہ میدان محشر میں اس کا آپ کو سوال ہوگا۔ چلیے دوستوں، ہم اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریے، شیئر کریے اور سبسکرائب کریے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے۔ مع السلامہ۔